बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। डॉक्टर नईम रऊफ इन अनीफ कुरैशी आउट। चेस एसोसिएशन ऑफ पंजाब जनरल बॉडी के इजलास में 31 अजला ने पंजाब की पग राजा गौहर इकबाल के सर पर सजा दी। चेयरमैन फैसल मुगल की सरबराही में होने वाले इजलास में खिलाड़ियों के अकूब स्लिप करने, प्लेयर्स की तरक्की का रास्ता रोकने, मनपसंद को नवाजने और फरौनियत का मुजाहरा करने पर हनीफ कुरैशी के खिलाफ मुतफिका तौर 2/3 प्लस अक्सरियत राय ने अदम एतमाद मंजूर करते हुए सदारती ओहदा से हटा दिया। जिला गुजरात, फैसलाबाद और साहिवाल के खिलाड़ियों ने डॉक्टर नईम रऊफ का नाम पेश किया तो सूबा पंजाब की जनरल बॉडी मेंबरान सदूर व जनरल सेक्रेटरी 57 मेंबरान ने वेलकम करते हुए डॉक्टर नईम रऊफ को चेस एसोसिएशन ऑफ पंजाब के सदारती ओहदा जलीला का कलमदान सौंप दिया। जनरल सेक्रेटरी राजा गौहर इकबाल ने पंजाब के 72 मेंबरान में से 57 मेंबरान की भरपूर हमायत पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा, लहजा लफ्ज का डीएनए होता है, कम ज़र्फ हैं वो लोग जो गौहर नायाब खो बैठे। हमारा मकसद पंजाब में अच्छे लोगों के लीडरशिप रोल अदा करने से ही शतरंज को फरोग मिल सकता है। नौ मुंतखब सदर ने पंजाब के तमाम इजला में मुकामी एसोसिएशन की मावनत से टूर्नामेंट करवाने और मुस्तकबिल में शतरंज खेल के फरोग के लिए मरकजी ऑफिस का क्याम व दीगर सहूलियात का भी ऐलान किया। इस मौका पर स्पोर्ट्स बोर्ड के नुमाइंदा बिलाल अकरम ने चेस एसोसिएशन पंजाब के मेंबरान जनरल बॉडी के भरपूर अंदाज में शिरकत करने और अपने मसाइल के हल के लिए जुर्रतमंदाना इकदामात को सराहा। नौ मुंतखब सदर डॉक्टर नईम रऊफ ने पंजाब के मेंबरान की भरपूर शिरकत देखते हुए कहा, राजा गौहर जैसे शातिर ही इंटरनेशनल सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकते हैं। जब मैं स्कूल में था और उस वक़्त से हम खेल रहे थे तो मुझे याद है वो दिन, वो मेरे वाले साहब एक दिन मुझे कहते हैं, सिखाई भी मैंने तुझे है और हराता भी तू मुझे है। तो सो इट्स अ लॉन्ग जर्नी जी। मेडिसिन करने के बाद देन आई जॉइंट सिविल सर्विस, मैं फिर CSS कर गया, मैंने मुख्तलिफ पोजीशंस ज्वाइन की। बेसिकली मेरा ताल्लुक़ गुजरांवाला से है जी, और अब मैं लाहौर में सेटल्ड हूँ। तो चेस की अहमियत के बारे में चेस के बारे में इस सारे इस महफिल को, इतने लर्नड लोगों को बताना तो सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ होगा। लेकिन ये मैं ज़रूर बता दूं कि इस वक्त चेस को, एक तो चेस की अपनी स्ट्रैटेजी है, लेकिन एक चेस के फैलाव की स्ट्रैटेजी है जो कि मुझे महसूस होता है थोड़ी सी मिसिंग है। सो हमारी स्ट्रैटेजी एज अ कलेक्टिव होगी कि हम कलेक्टिवली मिल के चेस को इतना प्रमोट करें कि ये स्कूलों में, आपको याद होगा पुराने ज़माने में बुज़ुर्ग 12-10 खेला करते थे, जगह जगह लकीरें लगा के। अब वाई नॉट चेस, क्यों ना हम चेस को प्रमोट करें जो कि सिर्फ आपके स्ट्रैटेजी को नहीं, आपके एक्यूमेन को, आपके IQ को, हर चीज़ को इम्प्रूव करती है। तो मेरी कोशिश ये होगी कि आपके साथ एक टीम प्लेयर बन के, आपके साथ एक टीम में शामिल होकर इस सारे को आगे लेके चलें। बहुत शुक्रिया। धरती पाक पतन के सदर मजहर फरीद वट्टू कहते हैं, रहमानिर्रहीम। आज यहाँ पे इनकाद हुआ लाहौर में चेस एसोसिएशन के पंजाब की सदारत के लिए, जिसमें डॉक्टर नईम रऊफ साहब जो हैं वो भारी अक्सरियत से कामयाब हुए हैं और पंजाब के सदर इलेक्ट हुए हैं चेस एसोसिएशन के। सबसे पहले तो मैं उनको मुबारकबाद देना चाहूँगा, और सेकेंडली जो उन्होंने अपने ख्यालात का इजहार किया उसमें उन्होंने यही बताया कि चेस की प्रमोशन के लिए पूरे पंजाब में जो अपना किरदार अदा करेंगे चेस को प्रमोट करने के लिए, उसको इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तानी जो खिलाड़ी हैं उनकी प्रमोशन के लिए, बहुत हमें अच्छा लगा उसका। और हम विश यू बेस्ट ऑफ लक डॉक्टर नईम साहब। सीनियर खिलाड़ी मुनीर सादक कहते हैं, मैं जमहूरियत पसंद आदमी हूँ, जो भी अक्सरियत फैसला करती है उसका एहतराम करता हूँ। आप क्या समझते हैं डॉक्टर नईम रऊफ साहब नौ मुंतखब सदर पंजाब के लिए कुछ कर पाएंगे? देखें, जज्बात तो उनके यही है कि वो कुछ करना चाहते हैं, अल्लाह करे कि वो करें, क्योंकि इसी में ही बेहतरी है खेल की भी और खिलाड़ियों की भी। रावलपिंडी के जनरल सेक्रेटरी इमरान मुगल का कहना था, जी आज जनरल बॉडी की मीटिंग हुई है चेस एसोसिएशन ऑफ पंजाब की, और राजा गौर साहब ने ये मीटिंग कॉल की थी रिगार्डिंग रिमूवल ऑफ प्रेसिडेंट CFP, बिकॉज पंजाब के
پورے پنجاب کے عہدیداروں کو ان سے تفضات تھے کہ اور میں نے آج تک اپنے 5 سالہ شطرنج کی ایز اے کھلاڑی کی حیثیت سے جتنی جگہ پارٹیسپیشن کی ہے یا جو بھی میٹنگز وغیرہ جہاں چھوٹی موٹی دیکھی ہیں وہاں پہ یہ بہت بڑی ایک میٹنگ تھی اور بہت اچھا انوائرمنٹ تھا اور سب لوگوں کو بڑے اچھے طریقے سے اکوموڈیٹ کیا گیا, رہائش دی گئی. اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ لوگ بہت خوش ہیں ان سے, ان کی پرومس سے. اور آپ یہ دیکھیں کہ آج سے 3 سال پہلے پاکستان میں جو ٹورنامنٹ کی تعداد تھی وہ بالکل آٹے میں نمک کے برابر تھی. اور میں خود آیا تھا لاسٹ فیڈریشن کے ساتھ, راجہ گور صاحب کے ساتھ مل کے ہم نے اسلام آباد سے ایونٹ کرانا شروع کیے تھے. پھر ہم نے چترال میں ایونٹ کرایا. چترال میں پاکستان کی ہسٹری کا سب سے پہلا ٹورنامنٹ جو تھا پچھلی فیڈریشن کے ساتھ میں نے اور راجہ گور صاحب نے کرایا. اور اس کے بعد یہ ٹورنامنٹ کا ایسا سلسلہ تھا کہ وہ بڑھتا ہی چلا گیا. حیدرآباد میں ٹورنامنٹ ہوئے, ہسٹری میں حیدرآباد میں بہت کم ٹورنامنٹ ہوئے ہیں, لیکن ان میں سے ہمارے پاس عہدے بھی نہیں تھے. میرے پاس اور راجہ گور صاحب کے پاس کوئی پوزیشن نہیں تھی. فیڈریشنیں بیٹھی ہوئی تھیں, فیڈریشنوں کا یہ حال تھا وہ گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں, اور ایک والنٹیئر لوگ جو ہیں وہ نہ پورے پاکستان میں کبھی چترال ٹورنامنٹ کرا رہے ہیں, کبھی وہ حیدرآباد ٹورنامنٹ کرا رہے ہیں, کبھی وہ کراچی کے ٹورنامنٹ میں سپورٹ کر رہے ہیں. بہرحال اس میں آن میرٹ یہ کہوں گا کہ میں نے پاکستان میں راجہ گور سے اچھا چیس آرگنائزر آج تک اپنی لائف میں نہیں دیکھا. اور پاکستان کی شطرنج کی ضرورت ہے اس وقت اس انسان کی کہ کریٹیو آئیڈیاز ہیں اس بندے کے, اسکول لیول کی چیس اور گراؤنڈ لیول تک کلب بنانے کے آئیڈیاز ہیں ان کے. تو میرا جو خیال ہے کہ پنجاب کے جتنی بھی باڈی ہے ان پہ اعتماد کا اظہار اسی وجہ سے کیا ہے کہ کوئی پاکستان میں ایسا آرگنائزر نظر ہی نہیں آ رہا کہ جو پاکستان کی شطرنج کو آگے لے کے جا سکے. تو یہ پاکستان کی شطرنج کے لیے بہت بہتری ہے کہ راجہ گور صاحب کی سربراہی میں ہم کوشش کریں کہ پنجاب کے علاوہ فیڈریشن تک بھی ایکسیس ہو, تاکہ پاکستان کے جو بچے ہیں وہ میرٹ باہر کھیلنے کے لیے جا سکیں اور ہمارے ملک میں بھی کوئی نامی گرامی پلیئر ہوں جس طرح ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کے پاس ہے. بہت شکریہ. سینئر کھلاڑی عتیق منظور نے کہا, میں نے فرسٹ ٹائم اتنی انتھوزسٹک اور پیشنیٹ قسم کی میٹنگ دیکھی ہے کہ اتنی زیادہ انوالومنٹ تھی لوگوں کی اور سب ہی ایک پیج کے اوپر تھے, جو میں اس کے حوالے سے کہوں گا اسپیشلی. آپ سمجھتے ہیں کہ جبرن کوئی فیصلہ مسلط کیا گیا؟ نہیں, ایک بھی فیصلہ جبرن مسلط نہیں کیا گیا, بلکہ ہر ایک کی آواز جو تھی وہ یکجا تھی. جتنے بھی پارٹیسپینٹس تھے انہوں نے جو بھی فیصلے کیے وہ سب کی آواز جو تھی وہ یکجا تھی, وہ ایک ہی پوائنٹ پہ یکجا ہوئی. جنرل سیکرٹری راجہ گوہر اقبال کی 1.5 سالہ خدمات پر آپ کیا کہیں گے؟ میں کہوں گا کہ ہی از دی بیسٹ آف دی بیسٹ آف دی بیسٹ. یعنی کہ پورے پاکستان میں اگر کوئی بندہ ٹورنامنٹس کروا رہا ہے آرگنائز, تو اس میں سے 95% جو محنت ہے نا اور جو شراکت ہے وہ راجہ گور کی ہے. نو منتخب صدر جناب ڈاکٹر نعیم روف صاحب کا منتخب ہونا اور آنے والے دور میں آپ کیا محسوس کرتے ہیں کہ ڈاکٹر نعیم روف صاحب حنیف قریشی بنیں گے یا کھلاڑیوں کے حقوق کا دفاع کرنے کے لیے مرکزی کردار ادا کریں گے؟ دیکھیں, انہوں نے ان کا ویژن تو بہت اچھا ہے, لیکن اگر وہ حنیف قریشی صاحب کی طرح یعنی کہ ڈکٹیٹرشپ کی طرف جائیں گے تو پھر پوری جنرل باڈی بیٹھی ہوئی ہے, انہیں اٹھا کے کوئی ان سے بہتر آدمی لا سکتی. باڈی میٹنگ میں کمال کے فیصلے ہوئے. اتنا ہی کہوں گا کہ جیت میرا مشن نہیں, ہار نوجوان سکتا نہیں. جی ناظرین, پاکستان میں ٹیلنٹ کی کمی نہیں, دراصل حقیقت یہ ہے جب لوگ آپ کے معیار کو نہیں پہنچ پائیں گے تو پھر وہ آپ کے کردار پر انگلیاں اٹھائیں گے. شرپسند عناصر نے دنیا کے صف اول کھلاڑیوں کو ذاتی مقاصد کے لیے ہمیشہ کورٹ کے دروازے پر قربان کیا. مولانا رومی فرماتے ہیں, اپنا تن اور من ہمیشہ صاف رکھو, کیا خبر کب اپنے رب سے ملاقات ہو جائے. آرٹ ایڈیٹر رزاق انصاری اور کیمرہ مین الفت حسین کے ساتھ احسان اللہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.